आज प्रोग्राम तलाश की टीम पहुंची है जी उन लोगों की आवाज़ बनने जो कि बैरून मुल्क जाकर अपने मुल्क को सपोर्ट करते हैं। बढ़ती महंगाई, रुपए की गिरती कदर, बिजली गैस के मसाइल और बेरोजगारी। पढ़े लिखे और अनपढ़ हर पाकिस्तानी के दिल में बैरून मुल्क जाकर बसने और अपने ख्वाब पूरे करने की जुस्तजू तेज कर दी है। दफातर के बाहर आम पाकिस्तानियों की कतारें नजर आती हैं। इन कतारों में हुनरमंद, तालीम याफ्ता और नाख्वांदा मगर अपने काम में माहिर कारीगर गर्ज के हर तरह के पाकिस्तानी खड़े नजर आते हैं। मगर क्या बाहर जाना और नौकरी हासिल करना इतना ही आसान है या एक जुए सीर लाना है? पाकिस्तान में बढ़ती हुई महंगाई और बेरोज़गारी के नज़र तमाम तर वो नौजवान जो कि बैरून मुल्क जाने की ख्वाहिश रखते हैं और वहाँ पर एम्प्लॉयमेंट हासिल करना चाहते हैं, लेकिन होता ये है कि वीज़ा अप्रूव तो हो जाता है, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ सिंध की तरफ से जो वीज़ा प्रोटेक्ट डिपार्टमेंट है वो कहीं ना कहीं साथ नहीं दे पा रहा, जिसकी वजह से आज भी लाखों स्टूडेंट्स जो हैं वो एयरपोर्ट जाते हैं और वहाँ पर जो है वो ऑफलोड कर दिए जाते हैं। क्या वजूहात है, किस तरह से ये डिपार्टमेंट जो है वो इन लोगों का साथ नहीं दे रहा, कहाँ कहाँ इन तमाम लोगों जो कि बाहर मुल्क जाके एम्प्लॉयमेंट के लिए जाते हैं उनको कौन कौन सी मुश्किलात का सामना है, आज हम आपको तमाम तर चीज़ों से आगाह करेंगे। आइए हमारे साथ। अच्छा, ये देखें कि इस वक्त भी यहाँ पर जो है वो ये डिपार्टमेंट है और इसके सामने हम ये देख रहे हैं कि लोग अभी भी यहाँ पर मौजूद हैं। ये सुबह से ही लोग ज़्यादातर जो है वो मौजूद होते हैं और यहाँ पर एक बहुत लंबी कतारें जी लग जाती हैं, जो कि तमाम तर सिर्फ़ और सिर्फ उनकी यही इल्तिजा होती है कि जी हमें जो है वो सपोर्ट किया जाए, ना कि जो है वो इस तरह से बेरुखी दिखाई जानी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम। सर ये बताइएगा कि आप यहाँ पर खड़े हुए हैं डिपार्टमेंट के बाहर, तो क्या मसले का आप शिकार हो रहे हैं? असल में पिछले तकरीबन 1-2 साल से ना गवर्नमेंट कह रही है जी मैन पावर बढ़ाएं। ये जो हमारे इदारे हैं, ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन है, ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट मिनिस्ट्री है, तो हम इनके तहत आते हैं। तो अभी जो लास्ट जो है ना 1 साल से काफ़ी सारी चीज़ें नई ला रहे हैं, ठीक है। तो ये कह रहे हैं जी मैन पावर बढ़ाएं, जिसमें अभी आप देखें जो कैंडिडेट है वो सबसे पहले मेडिकल कराने से लेके प्रोटेक्टर तक और एयरपोर्ट जाने तक इतनी रुकावटें आ रही हैं कि अभी करंट पोजीशन में आपको बताऊं दिसंबर की, तो जहाँ टेस्टिंग हो रही है, जहाँ ट्रेड सेंटरों में मतलब डेलीगेशन आ रहे हैं, उसमें यानी कि बिल्कुल कैंडिडेट आने का नाम नहीं ले रहे। उसकी वजह ये है कि सबसे बड़ी वजह यही है कि ये जो रुकावटें हैं, अभी न्यू रुकावट आ रही है 2026 की, यानी कि सॉफ्ट स्किल कि जी अवेयरनेस करें जी लोगों को। अब अवेयरनेस तो गवर्नमेंट तो बताए, देखें इदारे कराए या किताबचे छापे, इस तरह के बताए। अब जिस तरह ये कह रहे हैं वो जो 2-2 घंटे लगेंगे, इसी तरह बहुत सारे मतलब मसाइल हैं जो इस टाइम हमारे कैंडिडेट और जो है ना इससे गुज़र रहे हैं। बैरून मुल्क जाकर पाकिस्तान में ज़रा मुबादला कमा कर भेजना कोई जुर्म नहीं है, लेकिन कुछ माफियास ने ये तमाम तर इन चीज़ों को जुर्म बना दिया है। आखिर इन तमाम तर चीज़ों के पीछे क्या हक़ाइक़ हैं? क्यों आखिर पाकिस्तान के ख़ुद के यहाँ के लोग जो पाकिस्तान से बाहर कमाने के लिए जाया करते थे, लेकिन अब जो है वो उनके साथ जो सलूक किया जा रहा है, ऐसा लगता है कि जानबूझकर जो है वो पाकिस्तान के लोगों को अब बाहर मुल्क जाने से भी रोका जा रहा है। आखिर क्या वजह है? क्यों आखिर हम ये देख रहे हैं कि जो ओवरसीज़ एम्प्लॉइज़ हैं उनको बहुत ज़्यादा मुश्किलात पेश आती हैं, कभी मेडिकल कैंसिल हो जाते हैं, कभी एयरपोर्ट जाते हैं तो वहाँ पर वीज़ा फाड़ दिए जाते हैं। कौन इनको देखेगा, कौन ज़िम्मेदार है इन तमाम तर चीज़ों का? आज जो है वो अदनान पराचा साहब हमारे साथ मौजूद है, जो कि एक्स वाइस चेयरमैन हैं पाकिस्तान ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट के। उनसे जानेंगे कि आखिर जो ये इतने ज़्यादा अभी मसाइल बढ़ते जा रहे हैं, इनकी क्या वजूहात है। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम जी, बहुत शुक्रिया जी। अच्छा सर, ये बताइएगा सबसे पहले कि हम ये देखते हैं कि पाकिस्तान में पहले तो एक तमाम तर हमारे जो नौजवान हैं उनको एक होप होती थी कि यहाँ पर अगर इतनी ज़्यादा जो है वो बेरोज़गारी बढ़ती जा रही है, अनएम्प्लॉयमेंट
اتنا زیادہ انمپلائمنٹ کا ریشو یہاں پہ بڑھ چکا ہے کہ اب جو ہے وہ باہر ملک جا کر وہاں سے جو ہے وہ آپ اپنی فیملیز کو بھی سپورٹ کر سکتے ہیں, اپنے ملک کو بھی وہاں سے آپ سپورٹ کر سکتے ہیں. لیکن ابھی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ تمام تر لوگوں کے مسائل اتنا زیادہ بڑھ گئے ہیں یا کریٹ کیے گئے ہیں کہ اب لوگ باہر جانے سے ہچکچانے لگ گئے. تو یہ کیا معاملہ ہے؟ جی بہت شکریہ جی. میں اس کے تھوڑے سے بیک گراؤنڈ میں جاؤں گا کہ یہ ہماری اوورسیز کا جو چیپٹر ہے یہ شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے دور میں سٹارٹ ہوا تھا, جب انہوں نے گلف ممالک میں ہماری مین پاور جانا سٹارٹ ہوئی تھی. اس کے بعد گریجولی ہمارے یہ ورک فورس کا چیپٹر جو ہے ہر گورنمنٹ میں ایک ہمارا جو منسٹری ہے ہماری HRD کے سمندر پار پاکستانی, ہماری مین پاور 2-2.5 لاکھ سے سٹارٹ ہوئی تھی, پھر 5 لاکھ 7 لاکھ, اور 2015 میں یہ ورک فورس ہماری ریکارڈ گئی تھی 9.25 لاکھ کے قریب. اب اس کے بعد ہمارا کووڈ کا ریسیشن کے اندر آیا. کووڈ کے بعد ہماری جو ورک فورس تقریباً پھر اب 7-7.5 لاکھ اور 8,62,000 پہ گئی. 8,62,000 سے ہم نے پھر ریورس کیا ہے, ہم 7-7.25 لاکھ اور 7.5 لاکھ پہ آ گئی ہے. گورنمنٹ آف پاکستان کی طرف سے, اور اسپیشلی میں شکریہ ادا کروں گا کہ فیلڈ مارشل صاحب نے اس چیز کو بہت زیادہ ٹیک اپ کیا اوورسیز پاکستانیز کو. لیکن انفارچونیٹ جو ہے ہمارے ڈپارٹمنٹلز, ہماری اتنی کرپشنز ہیں کہ جو ہماری جو یوتھ ہے جو باہر جانے کے لیے انٹرسٹڈ بھی ہے اس ٹائم پہ, اور اس ٹائم پہ جو ہماری اکانومی کے اندر جو پرابلمز آ رہی ہیں ان امپلائمنٹ کی وجہ سے, ہماری یہ انڈسٹری بند ہو رہی ہے, اس کی وجہ سے جو ہماری ورک فورس جو کہ ہمارا اثاثہ ہے باہر جا کے کما کے لا کے دینا چاہتا ہے, اور پاکستان میں وہ ریمیٹنسز کی صورت میں انجیکٹ کرتے ہیں, ہر مہینے اپنا پیسہ پاکستان بھیجتے ہیں, ان کے لیے ہرڈلز آ رہی ہیں. کرپشنز کا بازار گرم ہو رہا ہے. میں 12 درخواست کر چکا ہوں کہ اس چیپٹر کو ہمارے فیلڈ مارشل صاحب اور ان کے ڈپارٹمنٹس ہی دیکھ سکتے ہیں, کیونکہ جو کرپشنز بڑھ رہی ہیں اس وجہ سے ہمارے 25% کاسٹ جو ہے ہماری جو یوتھ کے جانے کے پروسیس کے اندر بڑھ چکے ہیں گزشتہ تقریباً 16 سے 18 ماہ کے اندر. اور ساتھ کے ساتھ گورنمنٹ آف پاکستان کے مختلف ڈپارٹمنٹ جو ہے نئے سے نئے پروگرام لانچ ہو رہے ہیں, اربوں روپیہ ٹیکس پیئرز کا لگ رہا ہے, لیکن اس کی پراپرلی یوٹیلائزیشن آن گراؤنڈ ہم نہیں دیکھ پا رہے. ہمارے پاس ایکسپیرینس لوگ ہیں. میں بارہا یہ بھی درخواست کی ہے کہ اس ٹائم پہ ہمارے پاس ایسی یوتھ اویلیبل ہے جو کہ ایکسپیرینس بھی ہے, ایجوکیٹڈ بھی ہے, مارکیٹ کے اندر ہے, ان امپلائڈ ہے. خدا کا واسطہ ہے اس کو ان کو ٹیک اپ کرنا چاہیے, ان کو بھی ٹیک اپ کریں. اور جو ہمارے جو اسکول لیول پہ آپ ایک سسٹم بنائیں, ہماری ایجوکیشن منسٹری اور دوسری منسٹریز بیٹھ کے, کہ ہم اسکول لیول پہ بچوں کی برین اسٹارمنگ کریں کہ انہوں نے میٹرک کے بعد کرنا کیا ہے, ان کے وہاں پہ ان کو ایک ٹیکنیکل سکلز کی طرف اس ٹائم پہ لے جایا جائے کہ میٹرک لیول پہ. السلام علیکم سر, بتائیے گا کہ آپ یہاں پر موجود ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں کہ صبح سے ہی یہاں پر بہت سارے لوگوں کا آنا جانا بھی لگا رہتا ہے, کیا آخر ریزن ہے جو ڈپارٹمنٹ سپورٹ نہیں کر رہا آپ لوگ؟ جی میں اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر ہوں. ایکچولی یہ ہمارا پروٹیکٹر آفس ہے جہاں سے ویزے آپ کے پوری دنیا کے لگتے ہیں, یا اسپیشلی گلف کنٹریز, اور یہاں سے پروٹیکٹر ہو کے جائے. ابھی جو ہرڈلز آ رہی ہیں پاکستان کی گورنمنٹ سے یہ اپیل ہے کہ جو ہمارے ادارے ہیں اس میں جو مین پاور ہماری جا رہی ہے اس میں ہرڈلز کریٹ ہو رہی ہے. جیسے میڈیکل سینٹرز ہیں, وہاں پہ ناانصافی ہوتی ہے جو ہمارا امپلائی جاتا ہے. پھر یہ ایک ادارہ انہوں نے تکامل بنایا ہے, اس میں سے جو لو اسکل کے لوگ ہیں, لوڈنگ اینڈ لوڈنگ ہے یا لیبر ہے, اس کو اس کی نیڈ نہیں ہے. ابھی اس کے بعد سافٹ اسکل جو ہے وہ 1 جنوری سے یہ لانچ کر رہے ہیں. تو ہماری یہ اپیل ہے کہ اس کو آسان کریں, اور پھر ہمارا جو کوٹا سسٹم ہے ایمبیسی کے اندر, وہاں پہ ہم جو بلک میں پاسپورٹ ہیں وہ رک جاتے ہیں, میڈیکل ایکسپائر ہو جاتے ہیں, ویزے نہیں لگتے. تو ہماری ریکویسٹ ہے کہ گورنمنٹ سے کوئی ایسا لائے عمل بنائیں جو آسانی ہو ایمبیسیز کے اندر بھی اور پروٹیکٹر کے اندر بھی, تاکہ ہماری زیادہ سے زیادہ جو مین پاور ہے وہ باہر جا سکے.